अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा है बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे जम्मू कशीर हंदिस मौसमस मज आज दोपहर पत तब्दीली कयान इलाकन मज डोट पेन सत सब्जियन फसलस तो मेव बागन नुकसान कश्मीर असम्बली मज 9 प्राइवेट बिल आज पेश 5 बिल मेंबरों तरफ निन आमच वापस 2 बिल करना आमच रद्द PDP सदर महबूबा मुफ्ती हज आज असम्बली मज हाजिरी सरकार पजन पेश करना आमच बिल मंजूर करने महबूबा मुफ्ती तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस वजारत तरफ आज नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस कर आमुत यथ दौरान वन आव मुल्कस मज पेट्रोल डीजल तो रसोई गैस वफिर मिकदारस मज मौजूद तो लूकन राहत वातनावनस हवाले मरकजी सरकार तरफ प्रेत कह कदम तुलने यिवान। देश में पेट्रोल डीजल LPG PNG की पर्याप्त उपलब्धता है और इसे इंश्योर करने के लिए भारत सरकार ने कई स्तर पर कदम लिए हैं और कदम उठा भी रही है। हमारी रिफाइनरीज नॉर्मल ऑपरेशन पर हैं और क्रूड इन्वेंट्रीज एडिक्वेट हैं। कुछ रिटेल आउटलेट्स पर नॉर्मल ऑपरेशन है, परंतु कुछ रिटेल आउटलेट्स पर पैनिक बाइंग भी ऑब्जर्व की जा रही है। इस संबंध में मैं ये बताना चाहूँगी देशवासियों को कि पेट्रोल और डीजल हमारे पास पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। डोमेस्टिक मार्केट में पेट्रोल और डीजल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो और प्राइस भी इंक्रीज ना हो, इसी के लिए भारत सरकार ने एक्साइज ड्यूटी पेट्रोल और डीजल पर 10 रुपये रिड्यूस किया है, ये जैसा कि आपको पता है। इसके अलावा डोमेस्टिक मार्केट में डीजल की उपलब्धता को बनाए रखने के लिए, ATF की उपलब्धता को बनाए रखने के लिए एक्सपोर्ट लेवी भी। दहली पुलिस तरफ ये जम्मू कशीर से तोलक थवन वोल शबीर अहमद नाउक अख शख्स गिरफ्तार कर वन आव शबीर अहमद नाउक यह शख्स लश्कर तयबा तंजीम सत वाबस्त तत पुलिस तरफ सह रोज एवेन्यू कोर्टस ब्रोह कन आज पेश करना आमुत यथ दौरान कोर्ट तरफ सह पुलिस किस तहवीलस में सोजना आव। पुलिस तरफ वन आमुत लश्कर तयबा तंजीम सत वाबस्त यह शख्स मुल्कस मज मिलिटेंसी कार्रवाई अंजाम दिन किस ताकस मज यथ दौरान पुलिस तरफ यह गिरफ्तार करना आव। चलो जी, थैंक यू। क्या हुआ? जम्मू कशीर इंदन मुख्तलिफ इलाकन मज ये मौसमी खराबी दौरान बार रूद पेन खबर गोड़े आमज तत जनूबी कशीर हंदिस जिले कुलगाम के नूराबाद दमहाल तो अत अंद पक इलाकन मज डोट पेन सत मेव बागन सब्जियन तो फसलस नुकसान सपदमुत यम सत मुकामी जमींदार आवलनस मज हनाय ये जन शुमारी कशीर हंदिस ओडी हंदन मुख्तलिफ इलाकन मज तो मौसमी खराबी दौरान डोट पेन सत सब्जियन मेवस तो फसलस नुकसान सपदमुत यम किन मुकामी जमींदारन मज तशवीश पैदा सपदमुत। जम्मू कश्मीर असम्बली हूँ सेशन ये जम्मू मज जारी यथ दौरान आज मेंबरों तरफ पेश करना आमच कया बिल रद्द करनस अलाव कया बिल सरकार के जवाब पत मेंबरों तरफ वापस निन आई तत सेशनस दौरान असम्बली मेंबरों तरफ पन्न पन्न इलाकन हंद मसल ततलावन आमत यथ दौरान मुतलिक वजीरों तरफ जवाब दिन आव ये जन मेंबर असम्बली त्राल रफीक अहमद नायकन हल्का इंतखाबस मज सयाहत पोचर दिनस हवाले प्रश्न आमत सवालस जवाब दिवान वजीर आला यम जन वजीर सयाहत त उमर अब्दुल्लाहन जवाब दिवान वोन ज हल्का इंतखाब त्रालस मज सयाहत पोचर दिनस हवाले कया कदम तुलना आमुत युद्ध जन मुकामी नौजवान रोजगार फराम करनस मज आसानी सपदे। यपर मेंबर असम्बली त्राल रफीक
रफीक अहमद न्यायकन उमर अब्दुल्ला सुन शुक्रिया अदा करान तिमन मंग कर्म खानकाई फेज पना त्राल महाकाली मंदिर तो जियारत बाकिर शेख सबस कुन ते गस खास जोन दुनियुन युद्ध जन यम मजीद जायज़ नजर बनावन यन जो बिल्डिंग है उन्हीं के हाथ में आए ताकि वहाँ पे जो इसको डिपार्टमेंट ऑलरेडी एग्जामिन कर रहा है। PQ number 307, Part A. The Tourism Department remains committed to strengthening tourism infrastructure and improving visitor facilities at major tourist destinations across the Union Territory, including Tral constituency. It is pertinent to mention that Tourism Department works are prioritized based on the availability of land, financial resources and environmental considerations, particularly in fragile mountain ecosystems. Accordingly, such development initiatives are undertaken in a phased manner in accordance with the approved plans and budgetary provisions. In this regard, with a view to strengthening tourism facilities in the constituency, 2 tourist cafeterias at Faiz Pana, Tral and Bajwani are presently under construction by the Tourism Department. Further, the Department of Culture has undertaken several initiatives for the promotion, preservation and development of heritage and religious tourism sites across Jammu and Kashmir, including those located in Tral constituency. These works are being executed in a phased and time-bound manner under the following subheads of the CAPEX budget. A. CAPEX and B. Phase 2 of the scheme for revival, restoration, preservation and maintenance of architecture and heritage in Jammu and Kashmir. The details of the heritage and religious sites taken up for development by the Department of Culture, including those falling within Tral constituency, are placed at Annexure A1, works under CAPEX, and Annexure A2, works under the scheme for revival, restoration, preservation and maintenance of architecture and heritage in Jammu and Kashmir. These initiatives are aimed at preserving the rich cultural and architectural heritage of the region, while simultaneously promoting heritage and religious tourism in a planned and sustained manner. Part B. The Tourism Department J&K is presently in the process of taking over certain tourism assets from the executing agency, that is the Jammu and Kashmir Cable Car Corporation, which include 4 eco-log huts and a tourist facilitation center at Shikarga. जेरगोर वाला मामला नहीं है। मैं चीफ मिनिस्टर मुबारकबादी के मुस्तक है। मेरी एक इनसे गुजारिश है कि जो सूफी सर्किट खानकाए फैज पना त्राल और जो महाकाली का मंदिर, वो पंडितों का और मुसलमानों का, क्योंकि दोनों जगह अपनी जगह सही है, उसके लिए आइंदा साल के लिए भी आपके डिपार्टमेंट को दयालु होना पड़ेगा, कुछ फंड्स और इसके बगैर मेरी आपसे, जो चूंकि क्वेश्चन में नहीं है आपसे, क्योंकि इसके रिलेटेड क्वेश्चन है, ये बाकिर शेख साहब हमारा सूफी गुंड में एक बड़ा जो श्राइन है, वहाँ पे सूफी सर्किट के तहत आपका एक वो आता है उसमें सूफी सर्किट में और रिलीजियस टूरिज्म में। दूसरा आपने जनाब ये जवाब दिया इसका, जो टेकिंग ओवर ऑफ द हट सेट शिकारगा त्राल, उसमें एक मुझे लगता है मेरी तरफ से सजेशन है, एसीएस जो आपके टूरिज्म के वो खुद जाए, उनकी हालत देखें 7 साल से क्यों बेकार पड़ी और किस मकसद के लिए उनको बनाया गया था। ये दूसरा, अब चूंकि जवाब मुझे सही आया तो उसमें मैं सियासत नहीं करूंगा, आपका जाती तौर पर मैं शुक्रिया अदा करूं। कल आपने वो मिनी सेक्टर ट्रायल का जो इशू वो हल किया, ये कम ज़रफ़ी होगी कि मैं आपकी मुबारकबाद, मैं आपके पास आया था आप इसमें, तो आपने कल कर दिया उसका एडमिनिस्ट्रेटिव, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। PDP सदर तो सबक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ये आज जम्मू कश्मीर असम्बली मज मौजूद रोज या दौरान तमो असम्बली कार्रवाई हूं जायज़ तहो तत तमो अम पत ज़राए इब्लाग सत कत करान वोनमुत मरकजी सरकार तरफ वरी 2019 पत ऐवानुक तकद्दुस पामाल करना आमुत तो PDP रोज ऐवानुक तकद्दुस बहाल करने बापत तगदव करान यल जन तमो वादी कशीर कुन वापस नेरने विज बानलिस मज तो ज़राए इब्लाग सत ये कत करान वोन ज नई जिले तो तहसील हेडक्वार्टर बनावनस हवाले यस PDP तरफ बिल पेश करना आई सरकार पज स बिल मंजूर करें युद्ध जन आम लुकन राहत वाते।
ایسے میں بہت ضروری ہے کہ ڈویژنل ایڈمنسٹریشن دونوں جگہ پہ ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کے جو روزمرہ کے مسائل کے لیے ان کو جموں نہ بھاگنا پڑے. کبھی کشمیر بھاگنا پڑتا ہے, کبھی جموں بھاگنا پڑتا ہے, تو ان کو اپنے ڈور سٹیپ پہ ایڈمنسٹریشن ملے. یہ مجھے لگتا ہے یہ سرکار کو اس میں کرنا چاہیے. اس میں اسٹیٹ ہوڈ کی پہلے کر سکتے ہیں, اس میں اسٹیٹ ہوڈ کے ہونے کی ضرورت نہیں. اسی طرح ہم نے کہا ڈیلی ویجر بیچارے, آپ کو پتا ہے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں وہ کام جو ہے ڈیلی ویجر ہی چلاتے ہیں, چاہے پی ایچ ای ہو, اریگیشن ہو, اسٹیٹس ہو, آر این بی ہو, ہیلتھ ہو, جہاں بھی ہے. ہمارے وقت میں تو ہم نے کوشش کی تھی, ہم نے ایک ایس آر او بھی لایا تھا اور ساتھ ہی سرکار گر گئی اور یہ بیچارے رہ گئے. اسی طرح جیسے کوئی غریب آدمی ہے, 20 سال پہلے 30 سال پہلے اس نے کئی مکان بنایا ہے, 5 مرلہ 6 مرلہ 8 مرلہ میں, تو ان بیچاروں کو ڈوزر لے کے اب وہ مکان گراتے ہیں. اوپر سے جو ہمارے ہوٹل لیئرس ہیں کشمیر میں ہیں, جس میں گلمرگ میں ہے, پہلگام میں ہے, باقی جگہ جن کی لیز ختم ہو چکی ہے, تو ہم نے اس کے حوالے سے بھی ایک بل لایا تھا کہ ان کی جو ہے ان کو لینڈ اونر رائٹس دیے جائے. بے شک ان سے آپ فیس لے لیجیے, غریبوں سے مجھے لگتا ہے فیس لینے کی ضرورت نہیں, پر ہوٹل والوں سے لے لیجیے, رشوت نہ لے لیں. اس بل کو پاس کرنے کے لیے, لیز کو بڑھانے کے لیے بیک ڈور سے پیسہ جمع نہ کرے, بلکہ ان سے ایک فیس لے لیں جس سے سرکار کو فائدہ ہوگا, لوگوں کو فائدہ ہوگا. تو یہ بڑے اہم بل ہے. اس کے علاوہ کشمیری پنڈتوں کو لے کے جو ان کی ریہیبلیٹیشن ہونی چاہیے, ان کی ٹرانسفر پالیسی, ان کا جو ان کو فائنانشیل ایڈ ملتا ہے آج سے 10 سال پہلے, 20 سال پہلے, 30 سال پہلے, آج وہ زیادہ بڑھنا چاہیے کیونکہ گزارا نہیں ہوتا ہے. تو اسی قسم کی چیزیں اس کے بارے میں ہم نے بات کی تھی, مگر بدقسمتی ہے کہ سرکار اس کو سیریسلی نہیں لے رہی ہے. اگر وہ ان بلز کو سیریسلی لے اور ایسے فیصلے کرے اس اسمبلی میں, تو لوگوں کو ضرور ایک میسج جائے گا کہ ہماری اسمبلی میں بھرپور طاقت ہے. ہو سکتا ہے 370 سے پہلے جو طاقت تھی اتنی نہ ہو, پر کم بھی نہیں ہے. پر ضلع ترقیاتی کمشنر اکشے لابرون رسوئی گیس, پیٹرول, ڈیزل تو دومین کھین خوردنی ہندن چیزن حوالہ کات کران وونمت زِ شہر سرینگرس مز چھنہ کُنہ چیزٕچ کمی تو لوکن پزِ نہٕ افواہن کُن کانٛہہ تہِ زوٚن دیُن. جب ہماری لاسٹ ملاقات ہوئی تھی تب سے ابھی کے بیچ میں بہت جو مارکیٹ میں ہے کام آیا ہے. خاص کر پیٹرول پمپس پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اب وہ لمبی قطاریں اور کینز میں کھڑے ہو کر پیٹرول ڈیزل کو بھرنے کی کوشش نہیں ہو رہی ہے, کیونکہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ ہمارے پاس سفیشینٹ سٹاک اویلیبل ہے, پیٹرول کا بھی, ڈیزل کا بھی اور ایل پی جی کا بھی. بٹ پرابلم وہاں آ جاتی ہے جب ایک آرٹیفیشل ڈیمانڈ کریٹ کر کے پینک کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. جو دن کا ڈیمانڈ ہوتا ہے جس کو کیٹر کیا جا سکتا ہے, اس سے ڈبل ٹرپل رومر مانگرنگ کی وجہ سے, پینک بائنگ کی وجہ سے اتپن ہوتی ہے. اور آج کیونکہ سب لوگوں نے, آپ کا بھی اس میں یوگدان ہے, ہماری گیس ایجنسیز, ہمارے پیٹرول ڈیزل کی جو ایجنسیز ہیں, جو کنزیومرز ہیں, سب کا اس میں یوگدان ہے کہ اب وہ پینک بائنگ جو ہے وہ نہیں ہو رہی. اب جہاں کی رہی بات ایل پی جی کی, جو کچھ آپ چیزیں بتا رہے ہیں اس کو ہم نے ایل پی جی ڈیلرز ایسوسی ایشنز اور ہماری ریونیو اور پولیس کی ٹیم کے ساتھ بیٹھ کر ایگزامن کیا ہے. اور میں پھر آپ کے ذریعے یہ بتا دوں کہ آپ پینک بائنگ میں اگر انڈلج نہیں کریں گے, رومر مانگرنگ میں انڈلج نہیں کریں گے, تو سب کے لیے. محکمہ تعلیم ست وابستہ سکولن مز کھین چین تیار کرنے والوں عارضی ملازموں طرف آج کپوارس مز احتجاج کرنا آمت. یتھ دوران احتجاجس میں شامل عارضی ملازم انصاف فراہم کرنچ منگ کران. احتجاجس میں شامل عارضی ملازموں طرف ون آمت زِ یدوے تم محکمس مز پن فرائض چک سان انجام دیوان چھ, تاہم چھُنہٕ تہنٛد تنخواہ وقتس پٮ۪ٹھ واگزار کرنہٕ یوان ییٚمہِ کِنۍ تِم آولِنس منٛز ہٮ۪نہٕ آیہِ. احتجاجس منٛز شٲمِل عارضی ملٲزمو طرفہٕ انتظامیہس منٛگ کرنہٕ آمٕژ زِ تِہُنٛد تنخواہ واگزار کرنس حوالہٕ گژھن قدم تُلنہٕ یِنۍ یُتھ زن نہٕ تِمن مزید مُشکِل ویترٕنۍ پٮ۪ن.
امی وجہ آمد پروٹیسٹ کرنے گئی مجبور رود مز پروٹیسٹ کرنے باپت تکیاز آمد مارچ پہ گو سکول یل آئی مارچ پہ سکول ام وجہ خوشی سان کہ بجٹ لگ تو سون تہ مسلہ گی حل مگر تم 2 بجٹ لج 3 تہ لج تو سون مسلہ گو ونچ تھی کھانا حل وہ صبح لاسٹ بجٹ وہ صبح دہس انتظار کران کہ سرکار سوچ سنس بارس من سون کہ مسلہ گھس حل منیمز ویجز ایکٹ گھن لاگو اس پہ تو گھو سکول اگر صبح تہ سون بجٹ پاس کر کی تو 1 اپریل پہ ہسا بی سٹریک پہ بیس پتمہ ورک تنخواہ 2025 تم 4,000 آمت تنخواہ اکہ سوری بند عمر سرکارس یہ اپیل کران سکینہ جی یہ گزارش کران کہ یہ سون تنخواہ سہ گھِ سوری ریلیز گھن بیٚیہِ گژھِ صبح سٲنۍ بجٹس منٛز سٲنۍ کتھ گژھِ پاس آل جموں اینڈ کشمیر ڈیلی ویجر سنگھرش سمیتی کہ ایز اے کُک کران کٲم سکوٗلس منٛز مطلب پٔتمہِ ؤری پٮ۪ٹھ ٲسۍ أسۍ ہرتالس پٮ۪ٹھ سٹرایکہِ پٮ۪ٹھ 2015 منٛز پتہٕ ووٚن اَسہِ سٲنۍ مسلات ما کرن یا مطالبات ما کرن یِم پوٗرٕ سٲنۍ سرکار تہٕ آے أسۍ مارچہِ پٮ۪ٹھ خوشی سان سکوٗل مگر 3 بجٹ لج سون آو نہٕ کُنہِ بجٹہِ منٛزٕے صبح لاسٹ بجٹ اَسہِ چھِ اُمید پننِس سرکارس پٮ۪ٹھ کہ سون ناو وَتھِ صبحس انشاء اللہ سٲنۍ ڈِمانڈ چھِ یہِ کہ اَسہِ أنِو مِنِمم ویجز ایکٹس منٛز أنِو اَسہِ رُگلرایزیشن پالسی کٔرِو اَسہِ پٮ۪ٹھ لاگوٗ اَسہِ سون مطلب یُس اَسہِ مطلب تنخواہ چھُ سُہ ہُرٲیِو مطلب یِم سٲنۍ ویجز چھِ تِم ٲسِو اَسہِ وقتہٕ پٮ۪ٹھ وقتہٕ ترٛاوان رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ ترٛاوان تہٕ یُس پرٛون اَسہِ مطلب 2015 تنخواہ چھُ سُہ کٔرِو اَسہِ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ سورُے رِلیٖز تہٕ بیٚیہِ ترٛٲیِن اَسہِ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ تنخواہ اگر نہٕ ترٛاوَن کِہیٖنۍ یہِ چھِ اَسہِ سانہِ سنگھرش سمیتی کا لاسٹ اعلان چھُ تِہُنٛد أسۍ کَرو پگہہ پٮ۪ٹھ فُل سٹرایک 1 اپریل صبح 9 بجے نیران 4 بجے تام چھِنہٕ أسۍ گرٕ یِوان کِہیٖنۍ تنخواہ چھِنہٕ اَسہِ وقتہٕ بنان پتہٕ چھِ ترٛاوان اَسہِ وٕہٕرۍ 6 رٮ۪تۍ کُنہِ ترٛاوان 2200 کُنہِ ترٛاوان 1500 اَسہِ چھَنہٕ لگان پتہ سُہ کیٛاہ چھِ آسان اَسہِ چھَنہٕ لگان پتہ کِہیٖنۍ أسۍ چھِ وَنان اَسہِ ترٛٲیِن رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تھ بیٚیہِ کٔرِنۍ اَسہِ پٔرمِٹ حظ عیٖد ٲس حظ اوترٕ اَسہِ آو نہٕ عیٖد تَتھ کیٚنٛہہ شُرۍ ٲسۍ نہٕ وَدان اَسہِ اوس نہٕ تنخواہ أسۍ کیٛاہ دِمو تۄہہِ نہ چھِ اَسہِ ہُران نہ چھِ اَسہِ کَم گژھان اَسہِ چھِ تھاوان پتہٕ اگر أسۍ سکوٗل گژھو کینٛہہ اَسہِ چھِنہٕ مانٲنی تہِ کیٛاہ گوٚو سکوٗل یِیِو نہٕ کینٛہہ یُن چھُ گژھُن چھُ ڈیوٗٹی چھِ پَنٕنۍ اَسہِ چھَنہٕ مانان اَسہِ چھِ وَنان یی کَران أپیٖل سرکارَس سکیٖنہ یِتُے جیٖیَس أسۍ چھِ ژےٚ بیٚنہِ سون کَر کینٛہہ ییٚلہِ اَسہِ عمر صٲب تَمہِ دۄہ آیا ییٚلہِ ووٹ چھِ منٛگان ٹک ٹک کَران چھِ نِوان آل جموں اینڈ کشمیر سنگھرش سمیتی طرف آز رامبنس مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس مز شامل ڈیلویج ملازم انصاف فراہم کرنچ منگ کران احتجاجس مز شامل ڈیلویج ملازمو طرف ون آمت یدوی تم مختلف محکمن مز پن فرائض چک سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ انزراونس حوالہ کھانا قدم تلنے آمت یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد احتجاجس مز شامل ڈیلویج ملازمو طرف منگ کرنا آمت تہند مسئلہ انزراونس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین سرکار میں عمر تیری سرکار میں لوٹ تمہاری نہیں چلے گی نہیں چلے تمہاری لوٹ تمہاری نہیں چلے گی نہیں چلے گی چھین کے لیں گے اپنا حق چھین کے لیں گے اپنا حق لڑ کے لیں گے اپنا حق جسٹس وی وانٹ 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 جسٹس وی دیکھیں ہماری فرسٹ ڈیمانڈ ہے منیمم ویج ایکٹ منیمم ویج ایکٹ لاگو کیا جائے چاہے اس میں مڈ ڈے میل کوک ہو سی پی ڈبلیو ہو لینڈ اونرس ہو آشا ورکر ہو مالکم چوکیدار ہو یا باقی بھی ڈپارٹمنٹ ہو جیسے الگ الگ باقی اسٹیٹ اور یوٹیز میں منیمم ویج ایکٹ کے تحت سیلری ملتی ہے وہی ڈیمانڈ ہم بھی کر رہے ہیں جموں کشمیر میں وہی سیلری ملنی چاہیے اگر ہماچل میں مڈ ڈے میل ورکر کو 18,000 مل رہا ہے جموں کشمیر میں 900 روپیہ کیوں مل رہا ہے اگر آشا ورکر کو وہاں پہ 24,000 مل رہا ہے یہاں پہ اس کو انسینٹیو طور کے اوپر 200 روپے کیوں مل رہا ہے مالکم چوکیدار کو 20-23 سال سے کچھ نہیں مل رہا ہے یہ جو لینڈ اونر ہے ان کو زمینیں لی گئی ہوئی ہے ان کو اس وقت کہا گیا ہے اگر آپ کی ڈیمانڈز کو نہیں مانا جاتا تو اگلا قدم کیا ہوگا؟ اگلا قدم ہمارا یہی ہے کہ ہم پین ڈاؤن سٹرائک پہ جنہوں نے زمینیں دے وہ اپنے زمینوں پہ بیٹھیں گے اور تالا لگائیں گے اور روڈ پہ آ کے بال بچے لے کے پروٹیسٹ پہ آئیں گے. میں مڈ ڈے میل کو کھانا بناتی ہوں اسکول میں تو ہمیں دیتی کچھ نہیں ہے گورنمنٹ 30 روپے دن کا دیتی ہے وہ بھی ہر مہینہ نہیں ملتا ہے ہمیں سال میں 2-3 ہزار ڈال دیتے ہیں 2 بس بولتے ہیں آگے آپ کی سیلری. میں یہی گورنمنٹ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ 30 روپے پہ آپ گزارا کر سکتے ہو
हो, आप अपना घर चला सकते हो 30 रुपए पे। कौन चलाता है 30 रुपए पे? क्या आता है 30 रुपए का? हमारी यही मांग है गवर्नमेंट के आगे कि हमें अपना हक जो वो दिया जाए। हमें जो मजदूर का रेट, हम ज़्यादा नहीं मांगते, मजदूर का रेट हमें दिया जाए, 500-600 रुपये दिन का दिया जाए। बाकी हमें मिनिमम वेज एक्ट जो हो लागू होना चाहिए हमारे जम्मू कश्मीर में। बाकी ड्यूटीज में लागू है तो हमारे क्यों नहीं है? हम कौन सा पाप करते हैं? हम भी तो खाना बनाते हैं, बच्चों को खिलाते हैं। काम तो बहुत है, जो 7 काम दिए हुए थे उससे ज़्यादा ही है। गोल्डन कार्ड भी हम खुद ही बनाते हैं, आभा कार्ड वगैरह, इनका तो कुछ मिलता नहीं है, एक्स्ट्रा काम देते हैं। और घरों में जो सर्वे वगैरह वो भी हम पूरा काम अपना कर रहे हैं, लेकिन जो इनकम जो हमारी है वो 2000 है। 2000 से ज़्यादा बढ़ाई जाए, हमें सरकार से यही रिक्वेस्ट। जम किस नगरोटा इलाकस मज ये रात शाम पे 3 नौजवान घर के आप सपत वाक़ पेश स्थिति बड़िस पैमानस पर बचाव कार्रवाई शुरू करना आई। तत आज लाश बरामद करना आमत ये जन पुलिस जिम्मेदारों तरफ वन आव त्रेमिस नौजवान सुन तलाश जारी। देखिए, जो रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, कल शाम से 3 लड़के जो हैं वो मिस हुए थे और हमें जो खबर आई थी कि वो पानी में बह गए हैं, उसके बाद हमारा रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट हुआ। कल शाम को ही हमारी जो लोकल पुलिस SHO साहब SDPO साहब मौके पे पहुंचे थे। उसके बाद हमने SDRF को इन्फॉर्म किया। उसके बाद NDRF की टीम जो है आई, तो देर रात तक जो है ये रेस्क्यू ऑपरेशन चलता रहा। उसके बाद सुबह से ये दोबारा इस ऑपरेशन को कंटिन्यू किया गया और अभी तक हमें 2 शव जो हैं वो मिल चुके हैं। तीसरे जो बंदा जो मिस हुआ था उसकी तलाश अभी जारी है। तो इसमें हमारी SDRF, NDRF और 9 पैरा की जो टीमें थी वो सुबह से यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी हुई है और हम होपफुल हैं कि हमें जो है तीसरे जो शव है वो भी जल्दी मिल जाएगा। वाक़या कैसे पेश आया था घटना? देखिए, जो हमें जो लोगों ने बताया, मुझे बताया कि जो 5 लड़के जो आए थे, ये पहले फुटबॉल खेल रहे थे खेलगांव ग्राउंड में। उसके बाद ये नहाने के लिए तवी रिवर पे आए, तो उनमें से 3 लड़के जो हैं वो फिसल के पानी में चले गए और 2 लड़के जो बच गए। उनसे हमने पूरा इस इंसिडेंट के बारे में पूछा तो उन्होंने हमें बताया कि कहाँ पे एग्जैक्टली ये लोग डूबे थे, पानी में गए थे। तो उससे हमें काफ़ी हेल्प मिली और उसी हेल्प की वजह से हम उनको जो है ढूंढने में सक्सेसफुल। क्या उम्र है सर? ये जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी तर्जमान आला मुंतजर मोहिद्दीन सदिस क़यादत में आज पार्टी हिंद एक वफदन ज़िला तरक्याती कमिश्नर बडगोम अतर अहमद सहित मुलाकात कोरमुत। यथ दौरान तमो ज़िला तरक्याती कमिश्नर ज़िलच बागडोर संभालनस पर मुबारकबाद पेश कोर। यल जन अमि पत मुंतजर मोहिद्दीन वोन ज़िला तरक्याती कमिश्नरस ज़िलस मज लूकन दरपेश मुख्तलिफ मसलन हवाले जान दिन आमत युत जन मसलन अंजरावनस हवाले संजीदा कदम तुलन। आज जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का एक वफद डिप्टी कमिश्नर बडगाम से मुलाकात हुआ। हमारे साथ वफद में हमारे सदर ज़िला बडगाम एडवोकेट उवैस अशरफ साहब भी थे, बाकी लीडर्स भी थे। तो हमने डिप्टी कमिश्नर साहब की तवज्जो ज़िला बडगाम की हर कॉन्स्टिट्यूंसी के मामलात की तरफ दिला दी। जो वहाँ ज़ेर तामीर काम चल रहे हैं उनकी तरफ उनकी तवज्जो हमने मबजूल कराई और बहुत सारे जो मुश्किलात आवाम को दरपेश है, चाहे वो PHE सेक्टर में, R&B में, एग्रीकल्चर में, हार्टिकल्चर में, हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में, गर्ज हर सेक्टर की बात की हमने, यूसमर्ग और दूध पथरी की बात की हमने। तो इन सभी चीज़ों पे डिप्टी कमिश्नर साहब से बड़ी खुशअस्लूबी से बात हुई और अल्लाह का करम है हमारे जो डिप्टी कमिश्नर हैं जनाब, उनका जो रद्द अमल रहा, उनका जो बिहेवियर था वो बहुत ही मुशफिकाना और अवाम दोस्त रद्द अमल उनका था। उन्होंने यकीन दिलाया कि इंशाअल्लाह ताला बडगाम की तरक्की में हम 4 चाँद लगाएंगे और पूरे जिले में हर तरफ से जो तरक्याती काम हाथ में लिए गए हैं, अगर कहीं उनकी रफ्तार सुस्त भी है उसको तेज किया जाएगा और हंगामी बुनियादों पर उन तमाम कामों को पाए तकमील तक पहुंचाया जाएगा और लोगों के जितने भी मुश्किलात है जिस भी सेक्टर में, जिस भी फील्ड में है, उसकी बराबर सुनवाई होगी। क्योंकि उन्होंने बता दिया कि हम यहाँ आवाम की खिदमत के लिए हैं। तो अल्लाह का करम है, उनका जो जज्बा था, उनका जो खुलूस था, उनका जो बिहेवियर था और उनका जो बात करने का तरीका था वो बहुत ही इत्मीनान बख्श और तसल्ली बख्श रहा। तो हम उनका, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी उनका शुक्रिया अदा करती है और महकमे मौसमियात पेशन गोई मुताबिक ये जम्मू कश्मीर हंदिस मौसमस मज तब्दीली वुचन यथ दौरान कयान इलाकन मज रूद डोंट तो शीन पे। तब महकमे मौसमियात को जिम्मेदारों तरफ वन आमद आज रोज पे मौसमस मज बेहतरी नश उम्मीद। ताहम है कि 3 अप्रैल पे दोबारा मौसमस मज तब्दीली यथ दौरान रूद तो शीन पेन इम्कान। एक्टिव था 28, 29, 30 के बीच में इंटरमिटेंटली बारिशें होंगी और पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी।
तो एक्टिविटी पिछले 2 दिनों से चल रहा है। आज भी जो है डे टाइम में इंटरमिटेंट बारिशों के चांसेस हैं थ्रू आउट वैली और जम्मू डिवीजन के अंदर भी, और वहीं पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी के भी चांसेस हैं। और इसी तरह टुवर्ड्स लेट इवनिंग नाइट से इंप्रूवमेंट के चांसेस हैं, और ड्यूरिंग नेक्स्ट 3 डेज जो है मौसम ठीक रहने के चांसेस हैं। फिर 3rd 4th ऑफ अप्रैल के बीच में फिर से एक WD अप्रोच कर रहा है, तो एक बार फिर हल्की बारिशें थंडर के साथ कुछ एक जगहों पे गस्टी विंड्स की भी पॉसिबिलिटी है। और इसी तरह फिर आगे 7, 8, 9 अप्रैल के आसपास भी जो है फिर से वेट स्पेल के चांसेस हैं, हल्की बारिशें, पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी विद थंडर गस्टी विंड। तो फिलहाल 10 अप्रैल तक जो इरेटिक वेदर है, बीच बीच में बारिशें, बीच बीच में खुली धूप, तो इस टाइप का वेदर फिलहाल 10 अप्रैल तक रह सकता है पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर। तो आज पूरा दिन बारिशें रहेगी? इंटरमिटेंटली बारिशें रहेंगी। अभी जो बैकग्राउंड में लगा हुआ है खासकर रडार पिक्चर है, इसमें पूरा वाइड स्प्रेड बारिशें अक्रॉस वैली हो रही है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। तो इंटरमिटेंटली आज इवनिंग तक रहेगा, बीच बीच में थोड़ा क्लाउडी भी रहेगा, लेकिन बारिशें आज दिन भर है इंटरमिटेंटली। फार्मर्स के लिए क्या कुछ फार्मर्स एडवाइस? के लिए अभी फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड स्प्रे वगैरह फिर से शुरू कर सकते हैं टिल 2nd ऑफ अप्रैल। और दवा पाशी का काम हो, फर्टिलाइजर एप्लीकेशन को, फ्रेश सोइंग ऑफ क्रॉप हो, प्लांटिंग ऑफ क्रॉप हो, ये सारी चीज़ें जो है कंटिन्यू रख सकते हैं। फिलहाल जो तो नाजरीन, खबरनामा दीव इजाज़त, खुदा सवाल।